दियारे दश्त का दिया बाय राहिला जबीन की ये एपिसोड 4 है। भाई तुम तो ऐसे हाथ लिए खड़े हो जैसे हम हज करके आए हैं। वो जब वापस आए तो जहांगीर एयरपोर्ट पर हाथ लिए खड़ा था तो अमन ने आदत से मजबूर होकर पप्पी कस दी तो वो बेचारा झेप गया। लाओ मुझे दो। इनको तो बस आदत है ऐसे ही बोलने की। वो जहांगीर से हार लेके बोली और साथ में उसे आंखें भी दिखा दी। और सुनाओ यार, सब ठीक हैं? डैडी कैसे हैं और मम्मी का क्या हाल है अब? हालांकि वो वहाँ से फोन करके गाहे बगाहे पूछता रहा था मगर फिर भी रस्मन पूछ लिया। वो ख्यालों में खोई सोच रही थी कि अब जल्दी से अपने घर भी जाएगी और अम्मी और फजर से ढेर सारी बातें करेगी कि इतने दिन कभी उनसे दूर जो नहीं रही। इन्हीं सोचों में घर आ गया। सब ने पुरतपाक इस्तकबाल किया और ख़ास तौर पे वो मम्मी को देख के हैरान रह गई कि वो नर्स के सहारे से अपने पैरों पे चल के उनका इस्तकबाल करने आई थी और उन दोनों को प्यार कर रही थी। मगर आयत को लगा कि वो कुछ कहना चाह रही हैं कि उनकी आंखों में बेतहाशा सवाल मचल रहे थे। वो जब फ्रेश होके बाहर आई तो वो लाउंज में बैठी उसका इंतज़ार कर रही थी। इसे हाथ के इशारे से पास बुलाया। वो अक्सा ने सारिम से अभी उनकी बात पूरी ना हुई थी कि चांदी घर से फूर आने का कह गई तो उन्होंने खुद ही कह दिया कि पहले बात कर लो। आपा, आपको एक ज़रूरी बात बताना है। फजर ने सलाम दुआ हाल अहवाल पूछे बगैर कह दिया। हाँ बोलो। उसे उसके लहजे में उजलत कुछ बता गई थी। यहाँ नहीं, अगर ड्राइवर घर पे है तो फौरन से पहले पहुँचें। उसका लहजा सनसनी लिए हुए था, इसलिए अच्छा कह के फ़ोन रख दिया और बाहर आ गई। मम्मी अपने कमरे में थी तो डिस्टर्ब करना मुनासिब ना समझा। खुशकिस्मती से जहांगीर अभी घर पे ही था और गाड़ी धो रहा था, इसलिए जल्दी से निकल आई। माँ पारा 1.5 महीने पहले बेटी को जन्म देते हुए इस दुनिया से चल बसी। फजर इससे मिलते ही आगाह करने लगी तो इसे 500 वॉट का झटका लगा है और जो दूसरी खबर उसने सुनाई वो तो होशो हवास गुम करने के लिए काफ़ी थी। सारिम भाई ने 3 दिन पहले अक्सर से शादी कर ली है। वो आंखें झपकना भूल गई थी। जब महापारा का इंतकाल हुआ तो कुछ अरसे बाद अक्सर ने खुद राब्ता किया और कहने लगी कि जिस दिन आप आयत को लेके ऑफिस आए थे तो वो उसी दिन उनकी दीवानी हो गई थी और झट शादी की फरमाइश कर दी और कहा कि एक तो बच्ची को माँ का प्यार मिल जाएगा और दूसरा वो ना जाने और क्या बता रही थी और उस पे हैरतों के पहाड़ टूट रहे थे कि उसकी अमल से दीवानगी की हद तक मोहब्बत क्या थी। न जाने क्यों दिल ये मानने को तैयार ही ना हो रहा था। अभी वो ही यही सोच रही थी कि इसे एकदम से बुरी तरह चक्कर आया और वो ज़मीन पे गिर गई। मुबारक हो, आप नानी बनने वाली हैं। वो अभी पूरी तरह होश में नहीं आई थी कि सराहने बैठी लेडी डॉक्टर ने जो कहा उसे सुन के उसकी मुंधी हुई आंखें फट से खुल गईं। लो भाई, इसको भी होश आ गया। आमी बच्चों की तरह खुश हो रही थी और लेडी डॉक्टर उन्हें कुछ ज़रूरी हिदायत दे के चली गई। अरे भाई, तुम इस वजह से बेहोश हुई थी और मैंने फजर की अच्छी बड़ी क्लास ले ली कि सब कुछ एकदम बताने की क्या ज़रूरत थी और अब अंदर बैठी रो रही है। अब जब उसे ये खुशखबरी सुनाई तो देखना कैसे दौड़ी दौड़ी आई है। अम्मी ये कहते हुए खुश बाहर निकल गईं और वो ये सोच कर बेताब हो रही थी कि जल्द अज जल्द अमल को ये खुशखबरी दे। फिर जो ही वो अम्मी के साथ घर आई तो दरवाजे पे खाला से हाथ टाकरा हो गया। क्या हुआ है आयत को, सब खैर तो है? वो आयत की तरफ देख के पूछने लगी। हाँ, सब खैर है। अम्मी की आंखों में खुशी के दिए जगमगा रहे थे। उन्होंने बहन को मुस्कुराते हुए कहा,
تو وہ بھی ان کی خوشی دیکھ کر بھاپ گئی۔ لگتا ہے کوئی خوشخبری کی بات ہے، وہ بہن کی طرف پیار سے دیکھ کر بولی۔ ہاں ایسا ہی ہے، امی نے مسکرا کر کہا۔ بہت مبارک ہو آپ کو نانی بننے کی، وہ بہن کو گلے لگا کر بولی۔ تو کچھ دیر بعد باتوں کے بعد وہ گھر آ گئی۔ تبھی چھت سے کوئی چھپ کر ان کی تمام گفتگو سن رہا تھا، اور جیسے ایک الاؤ تھا جو پھٹ پڑنے کو تیار تھا۔ ان کے گھر کی چھت سے آیت کے گھر کی چھت پہ آنا کون سا مشکل کام ہے؟ کئی بار سارم تو ایسا کرتے ہوئے محلے داروں نے دیکھا، اور یہ بات بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں کہ وہ دونوں بچپن سے ہی ایک دوسرے سے منسوب تھے، اور جو بات اتنے پرانے رشتے کو ختم کرنے کا باعث بنی، وہ اگر تم جان جاتے تو کبھی بھی آیت سے شادی نہیں کرتے۔ وہ پورے شوق سے ایک ایک بات کہہ رہی تھی۔ اگر مجھ پہ یقین نہیں تو کسی دن خود آیت سے یا سارم سے پوچھ لینا۔ اس نے اتنے یقین سے کہا کہ ایک بار تو عمل خود بھی دہل کے رہ گیا۔ کیا وجہ تھی؟ عمل نے لرزتے ہوئے ہونٹوں کو جنبش دے کر پوچھا۔ آیت ماں بننے والی ہے، اور یہ بچہ تمہارا نہیں سارم کا ہے۔ اس نے ٹھہر کر ہر لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ کیا کہہ رہی ہو؟ تمہیں شاید اندازہ نہیں کہ کس کے بارے میں ایسی بکواس کر رہی ہو۔ اگر ایسا نہیں ہے تو کیوں یہ خبر اب تک تمہارے تک نہیں پہنچی کہ تمہاری سو کالڈ بیوی ماں بننے والی ہے؟ اسی لیے کہ وہ بچہ تمہارا ہے ہی نہیں مسٹر عمل، وہ طنزیہ انداز میں بولی۔ عمل سے مزید کچھ بولا نہیں جا رہا تھا، اور زور سے ریسیور پٹک کے دونوں ہاتھوں میں اپنا سر تھام کے وہیں صوفے پہ بیٹھ گیا۔ اکثر نے جو کچھ فون میں بتایا تھا اس نے اس کی دنیا ہلا دی تھی، اور وہ اپنے حواس مجتمع کرنے میں پوری طرح ناکام ہو رہا تھا۔ اس کا ایک ایک لفظ زہر میں بجھا ہوا تیر تھا، اس نے اس کی روح تک کو چھلنی کر دیا تھا۔ اب وہ زندگی کے ایسے موڑ پہ کھڑا تھا جہاں گپ اندھیرا تھا، اور وہ اندھوں کی طرح بے بس و لاچار اور ہراساں کھڑا تھا۔ اکثر نے ماپارا کے مرنے کے بعد ایک نیا کھیل کھیلا تھا، بقول اس کے کہ وہ اپنی محبت کو پانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی ہے۔ سو اس نے سارم کو کسی طرح یقین دلایا کہ وہ اس کی ہونا چاہتی ہے، اور اسے اس کی بیٹی سمیت اپنانا چاہتی ہے۔ آخر کئی دن منانے کے بعد وہ کامیاب ہو ہی گئی کہ وہ اس سے شادی پر رضامند ہو گیا۔ اب اس کے لیے عمل کے قریب جانا آسان ہو گیا تھا، اور اسے شک بھی نہیں ہو سکتا تھا کہ شادی ہونے کے بعد بھی وہ کوئی انتہائی قدم اٹھا سکتی ہے۔ اور اس کے سر پر جنون سوار تھا کہ آیت سے بدلہ لینا تھا۔ سارم تو بس ایک مہرہ تھا جسے وہ اپنے کھیل میں استعمال کر رہی تھی، اور وہ اس خوشگوانی میں مبتلا تھا کہ وہ اس سے شدید محبت کرتی ہے۔ شاید وہ ایسا ساتھی ثابت ہو جو آیت کو بھولنے میں اس کی مدد کرے، کیونکہ ماپارا تو دن رات اسے چرکے لگاتی رہتی تھی، مگر سب اس بات سے بے خبر تھے کہ وہ کیا کھیل کھیلنے جا رہی ہے۔ اب اس نے عمل کو یہ بتا کے ہراساں کر دیا تھا کہ آیت کی کوکھ میں پلنے والا بچہ اس کا نہیں بلکہ سارم کا ہے، ورنہ اسے اسی ٹائم ہی آگاہ کر دیا جاتا۔ وہ واقعی 2 دن گزرنے کے باوجود اسے کچھ نہیں بتایا گیا تھا۔ اسے لاکھ اس کی باتوں پہ اعتبار نہ تھا، لیکن ایک عجیب سی دھند اس کے چاروں طرف چھا گئی تھی، جس نے اس سے اس کے پار دیکھنے کی سکت چھین لی تھی۔ سچ کہتے ہیں کہ شک کی زمین بہت زرخیز ہوتی ہے، ایک شک کا بیج بو دیا جائے تو وہ دونوں کے تناؤ درخت بن جاتا ہے، اور پھر یقین کی آری بھی اسے کاٹنے سے محروم رہ جاتی ہے۔ دوسری طرف امی نے سختی سے منع کیا ہوا تھا کہ کسی کو کچھ نہ بتایا جائے جب تک رپورٹس نہیں آ جاتی۔ وہ کسی سے کوئی بات کرنے کا موقع نہیں دینا چاہتی تھی، اور جب تک بات کنفرم نہ ہو جائے وہ یہ خوشخبری کو ابھی ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تو انہوں نے آیت کو بھی سختی سے منع کر دیا کہ وہ عمل سے بھی ابھی اس بات کا ذکر نہیں کرے گی، مگر وہ اسے یہ خوشخبری سنانے کے لیے بیدار تھی کہ وہ یہ سن کر کیا رد عمل ظاہر کرے گا۔
کیا سالم نے کبھی تم سے اظہار کیا کہ وہ تمہیں کتنا چاہتا ہے؟ ایک بار اس نے کپڑے استری کرتے ہوئے آیت سے پوچھا تھا اور وہ دونوں آنکھوں میں حیرت سموئے اسے کتنی ہی دیر دیکھتی رہی۔ آپ کے ذہن میں یہ بات کیوں آئی؟ میں نے بتایا نا کہ بڑے بھائیوں کی طرح میری دلجوئی کرتا تھا اپنے عزائم سے، تو اس نے ہم دونوں کے نکاح کے بعد آگاہ کیا۔ وہ ابھی بھی حیران سے اسے بتا رہی تھی، یار تم تو ایسے ہی پریشان ہو جاتی ہو، میں تو ایویں ہی پوچھ رہا تھا، اور بات ختم ہو گئی تھی۔ اسے یہ بھی تو یاد آ رہا تھا کہ وہ گھنٹوں اس کی باتیں کیا کرتی تھی اور وہ الفاظ کا سیاق و سباق جانے بغیر اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ ہی دیکھتا کرتا تھا۔ بس اب ذہن پر اتنا زور ڈالنے کے بعد بھی کچھ اور یاد نہیں آ رہا تھا۔ کیا سچ ہم ابھی آ رہے ہیں؟ ممی نے فون پہ فجر کی بات سنی تو خوشگوار حیرت کے ساتھ فون بند کر دیا۔ چلو گاڑی نکالو، میں جہانگیر اور تمہارے ڈیڈی کا انتظار نہیں کر سکتی۔ وہ اپنے بستر پہ دراز چھت کو گھور رہا تھا جب ممی اندر آئی اور پھولی ہوئی سانسوں میں اسے حکم دیا، خیریت ہے ممی؟ آپ کچھ گھبرائی سی لگ رہی ہیں۔ وہ جلدی سے اٹھ کے بولی، ہاں خیریت ہے، ابھی فجر کا فون آیا تھا اور اس نے مجھے وہ خبر سنائی ہے جس کے لیے میں کب سے بےتاب تھی۔ خوشی سے ان کی آواز کانپ رہی تھی کہ آپ دادی بننے والی ہیں۔ اس نے بے تاثر چہرے کے ساتھ آگاہ کیا، کیا تمہیں پہلے سے معلوم ہے؟ ان کی حیرت کسی طور کم نہ ہو رہی تھی اور وہ ہاں میں سر ہلا کے انہیں حیران سا چھوڑ کے باہر نکل گیا۔ بہت بہت مبارک ہو۔ سعیدہ نے یہ کہہ کے کلثوم کو گلے لگا دیا اور دونوں خوشی سے تبادلہ خیال کرنے لگے۔ کچھ دیر بعد آیت بھی لجائی ہوئی سی اندر آئی تو ساس نے اس کی خوب بلائی لی۔ اتنی دیر میں وہ بھی اندر آ گیا اور مسکراتے ہوئے سب سے ملا۔ سالی کو چھیڑ چھاڑ کا موقع ملا ہوا تھا تو خوب تنگ کر رہی تھی اور وہ ہولے ہولے مسکرا رہا تھا، مگر جب اس دشمن جہاں پہ نظر پڑ جاتی تو اس کا معصوم سا روپ ایک دھوکہ لگتا، تو جلدی سے پہلو بدل لیتا کہ کوئی کمزور لمحہ اسے مزید کمزور نہ بنا دے۔ بہت بےتاب تھی میں آپ کو یہ خبر سنانے کے لیے۔ کمرے میں جا کے وہ اس سے لپٹ گئی اور بتانے لگی، میں چاہتا ہوں ایک بار ڈی این اے ٹیسٹ کرا لیا جائے۔ اس نے اس کو خود سے الگ کرتے ہوئے برفیلے لہجے میں کہا۔ اسے بالکل توقع نہیں تھی کہ وہ اس کا اس طرح کا سوال کرے گا، اتنا سپاٹ لہجہ، یہ تو اس کا عمل بالکل نہیں تھا، اس لیے بے یقینی سے اسے پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھتی رہی۔ جانتے ہیں یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ بے یقینی سے اسے پوچھ رہی تھی۔ کل میں آؤں گا اور میرے آنے تک رپورٹ آ جانی چاہیے۔ وہ اس کی بات کو نظر انداز کر کے اسی لہجے میں کہہ کر واپس پلٹ گیا اور وہ بے یقینی کے عالم میں اسے جاتا دیکھتی رہی۔ ان کے جانے کے بعد خود کو کمرے میں بند کر لیا اور خود کو یقین دلانے میں ناکام تھی کہ یہ عمل نے کیا کہا ہے۔ خدا کے لیے کچھ تو بتاؤ کہ کیا ہوا ہے؟ تم نے صبح سے خود کو کمرے میں بند کیا ہوا ہے اور بھوکی پیاسی آخر کس چیز کا بدلہ خود سے جڑی اس معصوم جان سے لے رہی ہو؟ امی دروازے کے باہر دہائیاں دے رہی تھیں اور اسے لگ رہا تھا اس کی سماعتیں کھو چکی ہیں۔ وہ کنگ سی کھڑی ہے اور کوئی لفظ، کوئی سہارا اسے اس کی اصلی حالت میں نہیں لا سکتا۔ آخر تھک ہار کر وہ لوٹ گئیں۔ اب ابو دروازے پہ موجود دروازہ دھڑدھڑا رہے تھے، مگر کسی کا سامنا کرنے کو دل نہیں کر رہا تھا اور لگ رہا تھا دل پہ ایک بھاری سل رکھ دی گئی ہے جسے باری باری سب سرکا رہے ہیں اور وہ سرکنے کا نام نہیں لے رہی۔ صرف ایک جملے نے اسے پاتال میں دھکیل دیا تھا۔ آخر کیوں اس نے یہ بات کہی کہ اسے سوچتے ہوئے بھی جھرجھری آ جاتی۔ میں نے کل ایک کام کہا تھا، کیا ہوا یا نہیں؟ اس نے موبائل کی اسکرین پر اس کا نمبر دیکھا تو جھٹ سے کسی امید کے تحت کال ریسیو کر لی، اور جب اس نے ہیلو کیا تو وہ بغیر سلام دعا کے اسے کچھ یاد دلانے لگا، نہیں کرواؤں گی میں ڈی این اے ٹیسٹ۔ آخر کیا سمجھ کے آپ نے یہ بات کہی؟ میں کوئی
कसम नहीं दूंगी कि ये आपका ही खून है, क्योंकि कस्में तो वो देते हैं जिन्हें किसी बात का यकीन दिलाना हो। ये मैं जानती हूँ और मेरा खुदा जानता है कि सच क्या है और झूठ क्या। आप उंगली उठाने से बाज नहीं आते तो आपकी मर्जी। वो इसका सवाल सुन के फट पड़ी और उसे सुना के फ़ोन बंद कर दिया। लेकिन फिर भी एक मुबहम सी उम्मीद थी कि शायद वो दोबारा फ़ोन करे, लेकिन उसकी ये ख्वाहिश ही रही। लेकिन हैरत कम ही ना हो रही थी कि वो किस किस्म की जिद पे अड़ गया है। सबके इसरार पर वो कमरे से बाहर तो आ गई, मगर लबों पे चुप की मोहर सबक थी। अम्मी अब्बू फजर सब पूछ के थक गए थे, पर इसने भी ना बोलने की कसम खाई हुई थी। दूसरी तरफ अक्सा अपनी जीत की खुशियां मना रही थी और एक बार फिर फ़ोन करके उसे याद दहाई करवा दी थी कि अगर वो टेस्ट करके रजामंद नहीं तो वो पक्की मुजरिम है, और वो भी किसी मामूल की तरह उसकी बात मानता जा रहा था। सच तो वो होता है जो साबित किया जा सके, और जो साबित नहीं किया जा सकता वो सिर्फ और सिर्फ झूठ ही होता है। और आज तक किसी मुजरिम ने कभी अपना जुर्म साबित करने के लिए रजामंदी जाहिर नहीं की, तो वो कैसे करेगी। अमल, तुमने बहुत जल्दबाजी की। मैं उसे तुमसे ज़्यादा जानती हूँ, और ये बात भी कि सारिम और आयत बचपन से ही एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। अगर ऐसा ही था तो तुमने क्यों सारिम से शादी कर ली। आखिर अमल ने उस पर भी सवाल दाग दिया। ये बात तो मुझे उससे शादी के बाद पता चली है, जब सारिम ने खुद इस बात का इजहार किया और इस बात का भी एतराफ़ किया कि वो अमल के नहीं उसके बच्चे की माँ बनने वाली है। क्योंकि मोहब्बत की राह में बहकर उन दोनों से बहुत बड़ी गलती हो गई थी, जिसकी खबर उसकी खाला को हुई तो उन्होंने ये रिश्ता ख़त्म कर दिया था। उसका एक एक लफ्ज़ और दलील अमल के सीने पे किसी तीर की जगह तरह उतरे थे, और उसकी आंखों में आंसू भर चुके थे और दिल में एक आग लग गई थी जो उसके दिलो दिमाग को जला के राख कर रही थी। दिन भी कितने अजीब होते हैं, कभी तो खुशियाँ और उमंगों भरे और यूं गुजर जाते हैं कि जैसे तितलियां करीब से उड़ते उड़ते गुजर जाएं, और कभी इतने बोझल और इतनी अजियतनाक के बिताए नहीं गुजरते। आयत के शब और रोज़ भी अब कुछ ऐसे ही थे कि उसे अपनी हर तरफ सिवाय अंधेरे के कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। ये क्या हुआ था, क्यों हुआ था और कैसे हुआ था, इसे कुछ भी खबर नहीं थी। मगर उसने कभी सोचा भी नहीं था कि उसे जान से ज़्यादा चाहने वाला शौहर कभी उस पर इतना घिनौना इल्ज़ाम भी लगा सकता है। वो किस तरह उसके किरदार पर शुबा कर सकता है, जबकि पहले वो खुद ही उसके किरदार की तारीफ़ें करता ना थकता था। और जो चीज़ उसे आयत में सबसे मुनफरिद लगी थी और जिस चीज़ ने उसे मुतासिर किया था, वो उसका पाक साफ किरदार ही था। फिर ऐसा क्या हो गया जो उसने बगैर सोचे समझे अपने होने वाले बच्चे को इतनी बड़ी गाली दे दी। उसने एक बार फिर अपनी और आयत की मोहब्बत के बारे में नहीं सोचा। साथ बिताए हुए इतने हसीन पल, उनमें से किसी एक पल का भी उसे ख्याल नहीं आया। ये कैसी मोहब्बत थी, ये कैसा एतबार था, ये कैसा साथ था जो ज़िंदगी में 2 कदम भी ना चल सका। वो अपने कमरे में बंद दिन रात खुद से सवाल करती रहती और कोई जवाब ना पाकर जलती मोमबत्ती की तरह पल पल पिघलती जा रही थी। हर दिन सदियों लंबा और हर पल मनो भारी लगता था। एक ऐसी आजमाइश थी जिसमें वो खुद भी जल रही थी और साथ ही साथ उसके तमाम घर वाले भी जैसे सूली पर लटक रहे थे। एक तरफ तो बेटी के घर टूट जाने का गम, तो दूसरी तरफ बेटी की इज्जत का दुख था जो इन्हें दिन रात के अजाब में मुब्तला किए हुए था। एक ऐसा रिश्ता उसके नसीब में आया था कि जिसने उसे बाकी रिश्तों से भी दूर कर दिया था। वो एक घर में होकर भी जैसे सबसे अलग हो गई थी। सब लाख कोशिश करते कि वो नॉर्मल हो जाए, पहले की तरह हंसे बोले खाए पिए, मगर कुछ भी पहले जैसा नहीं रहा था। उसने हंसना तो दूर की बात, किसी से मिलना और बात करना ही छोड़ दिया था। कितने ही दिन गुजर गए थे, घर में मातम का समा था, हर तरफ गहरी खामोशी छाई हुई थी। कोई भी एक दूसरे से बात करते हुए घबराता था कि कहीं कोई ऐसी बात मुंह से ना निकल जाए जिससे आयत को कोई सदमा हो।
اور دوسری طرف سے کوئی بھی پیش رفت نہیں ہوئی تھی، نہ تو عمل اور نہ اس کے گھر والوں میں سے کسی نے رابطہ کیا تھا۔ آیت کی تو جیسے زبان کنگ ہو کر رہ گئی تھی، یا اس کے پاس کہنے کو اب کچھ رہا ہی نہیں تھا۔ وہ کہتی بھی تو کیا اور کس سے؟ عمل نے تو دوبارہ کوئی رابطہ ہی نہیں کیا تھا۔ وہ تو ساری زندگی ساری دنیا کی نظروں میں ذلیل ہو کر رہ گئی تھی۔ جس کا اپنا شوہر ہی اپنی اولاد کو اپنانے سے انکار کر دے تو اس معاشرے میں ایسی عورت کی کیا عزت رہ جاتی ہے؟ وہ تو ہر ایک کے لیے ایسا چلتا پھرتا اشتہار بن جاتی ہے جسے ہر راہ چلنے والا پڑھ کر وقتی امیوزمنٹ اور انٹرٹین ہوتا ہے۔ لوگوں کو جیسے لائسنس مل گیا تھا اس کے کردار پر انگلیاں اٹھانے کا۔ شریف انسان کی تو عزت ہی سب کچھ ہوتی ہے، اور جب وہی نہ رہے تو زندگی میں باقی رہ ہی کیا جاتا ہے۔ اور جب بات عورت کی ہو تو معاملہ کچھ اور ہی سنگین ہو جاتا ہے۔ عورت کی پاک دامنی پر ایک بھی داغ لگ جائے تو اس کی موت کے بعد بھی وہ داغ مٹ نہیں پاتا۔ لوگ اس کے مرنے کے بعد بھی ایسی جھوٹی کہانیاں ایک دوسرے سے شیئر کرنا نہیں بھولتے۔ مر تو وہ بھی چکی تھی مگر صرف سانسیں لے رہی تھی، تو وہ زندہ درگور ہو چکی تھی، جیسے کسی نے زندہ دیوار میں چن دیا ہو اور وہ صرف اپنی سانسیں پوری کر رہی ہو۔ سارا دن کمرے میں بند رہنا اور دیواروں اور چھتوں کو گھورتے رہنا ہی اس کے روز و شب تھے۔ وقت اپنی مخصوص رفتار سے گزر رہا تھا، مگر وہ تو جیسے لمحوں کے عذاب میں گرفتار ہو کر رہ گئی تھی۔ ایک وہ لمحہ تھا جب وہ دونوں ساتھ تھے اور ان کا ہر پل محبت میں سرشار تھا۔ ایک وہ لمحہ جب وہ اس سے کہہ رہا تھا کہ وہ اس سے اتنی محبت کرتا ہے کہ ایک پل بھی اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ایک وہ لمحہ تھا جب وہ اسے اپنی باہوں میں لے کر پوری دنیا کو فراموش کر بیٹھا تھا۔ ایک وہ لمحہ تھا جب وہ اس سے عہد کر رہا تھا کہ وہ اس سے ہمیشہ ایسی ہی محبت کرے گا۔ ایک وہ لمحہ تھا جب اس کی ہر بات پر آنکھیں بند کر کے یقین کرتا تھا۔ اور اب جیسے سب کچھ الٹ کر رہ گیا تھا۔ اس نے اپنی ہر بات، ہر عہد اور ہر وعدے کو فراموش کر دیا تھا، حتیٰ کہ اسے بھی، جس کے بغیر وہ جینے کا تصور بھی نہیں کرتا تھا۔ اب تو ہر لمحہ ایک عذاب بن گیا تھا۔ اس کے لفظ، اس کے وعدے، اس کے دعوے، سب گزرے لمحوں کا عذاب بن کر اسے پل پل ڈس رہے تھے۔ بعض اوقات وقت کتنی بے دردی سے اپنی کایا پلٹ لیتا ہے، اور وہ حسین لمحے جو زندگی کی خوبصورت ترین لمحے ہوتے ہیں، انسان کے لیے ایک عذاب مسلسل بن جاتے ہیں، اور چاہ کر بھی انسان اپنی ماضی سے پیچھا نہیں چھڑا سکتا۔ وہ یادیں، وہ باتیں تنہائی میں بھی انسان کو کسی ہجوم کی طرح گھیر لیتی ہیں، اور کہیں بھی کوئی فرار کا راستہ نہیں ملتا۔ انہی عذابوں میں آیت کے شب و روز چل رہے تھے، اور وہ دن بدن کمزور اور لاغر ہوتی جا رہی تھی۔ آنکھیں اتنی ویران اور سونی ہو گئی تھیں جیسے کسی ویرانے میں کوئی زمین بوس گھر لوٹا پڑا ہو، جس میں کبھی کوئی رہا ہی نہ ہو۔ زندگی کی رقم رمق ہر ڈھلتے دن کے ساتھ ماند پڑتی جا رہی تھی، اور ہر آنے والی رات اپنے ساتھ کچھ اور تاریکی لے کر اترتی تھی، جسے وہ آیت کی آنکھوں میں اترتا چھوڑ کر خود دن کے ساتھ رخصت ہو جاتی تھی۔ آپ ہی کچھ کریں، اگر ایسا ہی رہا تو میری بچی کو عمر بھر کا روگ لگ جائے گا۔ اگر عمل نے اس بچے کو قبول نہ کیا تو ہم لوگوں کو کیا بتائیں گے، ان کو کیا سمجھائیں گے؟ میری بیٹی کی پاک دامنی پر کون یقین کرے گا؟ وہ روتی ہوئی اپنے شوہر سے کہہ رہی تھی، جو خود کسی گیلی لکڑی کی طرح سلگ رہے تھے۔ کوئی یقین کرے نہ کرے، مجھے اپنی بیٹی پر پورا یقین ہے، اور مجھے دنیا کی کوئی پرواہ نہیں۔ انہوں نے خون کے آنسو پیتے ہوئے مصمم ارادے سے کہا۔ خدا نخواستہ میرا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا۔ مجھے بھی اپنی بیٹی پر پورا یقین ہے، مگر اب ہمیں یوں ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھنا چاہیے۔ ہمیں عمل یا اس کے گھر والدین سے خود رابطہ کرنا چاہیے۔ انہیں یقین دلانا چاہیے کہ جیسا وہ سوچ رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہماری بیٹی شبنم کی طرح پاک، صاف اور شفاف ہے۔ وہ پر امید نظروں سے شوہر کی طرف دیکھ کر بولی، تم بھی بہت نادان ہو بیگم۔ اگر انہیں یقین کرنا ہوتا
तो वो इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाते ही क्यों? उन्हें अगर एतबार ही नहीं है तो हमारे कहने से क्या फ़र्क पड़ता है? सच को किसी दलील की, किसी सबूत की ज़रूरत नहीं होती। वो खुद ब खुद एक दिन ज़ाहिर हो जाता है और फिर हर देखने वाला, चाहे या ना चाहे, वो खुद को मनवा लेता है। वो पूरे शौक से बोले, कह तो आप ठीक रहे हैं, मगर आयत की हालत दिन पर दिन खराब होती जा रही है। फूल से चेहरा मुरझाकर सूखे पत्ते की तरह जर्द होता जा रहा है। ऊपर से वो जिस हालत में है उसके लिए ये सब चीज़ें किसी भी तरह सही नहीं। ना वो कुछ सही तरह खाती है और ना ही कोई दवा लेती है। मुझे तो 100 किस्म के अंदेशे खाए जा रहे हैं। ममता की मारी माँ दूर किसी नुक्ते पे नजरें जुमाए न जाने किन खदशों में उलझ गई थी। मुझ में तो ये हौसला नहीं कि उन लोगों से मिलूं जिन्होंने मेरी फूलों जैसी बेदाग बेटी के दामन को बदगुमानी के कीचड़ से दागदार कर डाला और हमें ज़माने भर में रुस्वा कर दिया। मुझसे तो अपनी बच्ची की हालत भी नहीं देखी जाती। काश मैं अपनी बेटी को इस दुनिया से बहुत दूर ले जा सकता, जहाँ ऐसे सफाक लोग हम जैसे शरीफों की इज्जत को पामाल ना कर सकते। मैं कितना बेबस हूँ, अपनी बेटी की मासूमियत को भी नहीं बचा सका। काश मैंने उसे ब्याया ही ना होता। वो तड़पते हुए कह रहे थे और आंखें गम और गुस्से से लाल हो चुकी थी। आज पता चला है कि क्यों बेटियों के पैदा होने पर लोग खुशी नहीं शोक मनाते हैं। वो मुंह पर दुपट्टे का पल्लू रखकर हाथ कहते हुए रोने लगी, सब्र करो। अल्लाह बेटियों के जरिए जिन लोगों को आजमाइश में डालता है उन्हें सब्र करने पर बहुत से दर्जात पर भी फाइज करता है। आज नहीं तो कल ज़रूर हमारी बेटी पे लगा ये दाग धुल जाएगा और इल्ज़ाम लगाने वाले जालिम लोग खुद उसे माफ़ी मांगेंगे और अपने किए पर परेशान होंगे। वो दिल कड़ा करके बीवी को तसल्ली देने लगे। आखिर क्यों मेरे साथ ये सब हो रहा है? वो क्यों एक टेस्ट नहीं करवा लेती? आखिर उसमें हर्ज ही क्या है? वो क्यों इतनी जिद कर रही है? क्या वाकई वो मेरा बच्चा नहीं बल्कि सारिम का है? अगर ऐसा कुछ नहीं तो फिर वो क्यों मेरी बात नहीं मान लेती? हाँ, ऐसा ही है। अगर ये बच्चा मेरा होता तो आज वो यूं चुप करके ना बैठ जाती। उसे यही डर है कि अगर टेस्ट में साबित हो गया तो वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगी और दुनिया उस पर थू थू करेगी। हाँ, ऐसा ही है। वो सिर्फ आखिरदार होने का ढोंग रचा रही थी, सिर्फ दुनिया की और मेरी नज़रों में धूल झोंक रही थी। वरना कोई भी औरत अपना घर बचाने के लिए एक मामूली टेस्ट करवाने से क्यों इनकारी हो गई? मैंने उस पर एतबार किया था, उसे इतना चाहा था कि ज़िंदगी भर उससे मोहब्बत करना ही मैंने अपना मकसद बना लिया था। पर मुझे क्या पता था कि जिसे मैंने इतना मान दिया, जिसे मैंने पागलों की तरह चाहा, उसकी असल सूरत कितनी भयानक होगी कि खुद मुझे अपने आप से भी नफरत हो जाएगी। कैसे हो? अमल जो जाने कब से खुद में उलझ रहा था, फ़ोन की आवाज़ पर चौंक गया और फ़ोन उठाने पर एक शनासा आवाज़ ने उसको एक बार फिर मुश्किल से दो चार किया। जिंदा हूँ, उसकी आवाज़ जैसे किसी खाली कुएं में ऐसे आ रही हो। तो फिर क्या सोचा तुमने? दूसरी तरफ से आवाज़ में गैर मुतज़ल इर्तियाश था। किस बारे में? वो जानते हुए भी अनजान बन गया। आयत के बारे में तुमने क्या फैसला किया? वो बगैर किसी तमहीद के बोली। मैं क्या करूं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। मैं एक दोराहे पे आ गया हूँ जहाँ से ना आगे जा सकता हूँ ना पीछे। वो करबनाक अंदाज में बोला। तुम्हें कोई ना कोई फैसला तो करना ही होगा। या तो तुम किसी और के बच्चे को अपना नाम दे दो या फिर आयत से अपना नाम वापस ले लो। वैसे तुम्हें उसके बच्चे की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि उसका असल बाप उसे अपनाने के लिए बेताब है और साथ ही अपने बचपन की बिछड़ी हुई मोहब्बत को भी। उसकी ज़बान से निकलने वाला एक एक लफ्ज़ उसके सीने में किसी निश्चित की तरह पेवस्त हो रहा था और ज़ब्त के तमाम बंद जो वो जोड़ता रहा एकदम टूट गए। तुम अपनी बकवास बंद कर दो। मुझे जो भी करना है मैं खुद कर लूँगा। तुम्हें इसमें टांग अड़ाने की ज़रूरत नहीं। वो यूं चिल्लाकर बोला कि कमरे की दीवार लरज़ उठे। मेरी बातों से तुम इतना चिल्ला क्यों रहे हो? ऐसा तो पूरी दुनिया
यहाँ तो पूरी दुनिया तुम पर और तुम्हारी बीवी पर। दूसरी तरफ से उस चिंगाड़ का कोई असर नहीं हुआ था, मगर इससे पहले कि उसकी बात खत्म होती, अमल ने फ़ोन को इतनी ज़ोर से दीवार पे दे मारा कि उसका एक एक पुर्जा अलग होकर पूरे कमरे में बिखर गया। अम्मी, ये डाकिया कुछ देकर गया है। फजर ने एक बंद लिफाफा माँ की तरफ बढ़ा दिया, लेकिन जब खोल के देखा तो अपने चारों तरफ की ज़मीन घूमती महसूस हुई और साथ ही चकरा के ज़मीन पर गिर गई। फजर ने घबरा के जल्दी से खींच खांच कर उन्हें बेड पर लिटाया और जल्दी से वो कागज़ खोल के पढ़ा जो इसकी भी चीख निकल गई। वो जल्दी से आयत के पास भागी जो खिड़की खोले दो पर्दों को देख रही थी कि कैसे एक चिड़िया पेड़ चिपट रहा था, और जब भी वो जान बचाने के लिए भागती तो फिर आके रुकावट बन के खड़ा हो जाता और नए सिरे से उस पर चिपटता। वो बेचारी किसी आई सी आवाज़ में चीखती और फिर उसे चोंचे मार मार के अधुआं सा कर देता, तो वो घबराई हुई सी बेतरह इधर उधर पर मारती। आखिरी बार वो इस पे पूरी कुवत से चिपटा तो रही सही ताकत बीत जाती रही और वो जिंदगी की बाजी हार के ज़मीन पे ऊंधे मुंह गिर गई। फिर वो उसकी लाश पे मंडलाता रहा और 2-3 चक्रों के बाद करीबी दरख्त की टहनी पे जा बैठा। आयत ने एक झुरझुरी ली और इस खून आज शाम खेल का अख्ताम होने पे खिड़की बंद करके अभी वापस मुड़ी तो फजर रोती हुई कोई पेपर हाथ में लिए आ रही थी। उसने उलझते हुए जल्दी से वो पेपर पकड़ा तो उसके आसान भी खता हो गए और लगा ज़मीन अपनी जगह पे नहीं है। सब कुछ घूमता हुआ महसूस हो रहा था। उसके असाब ने काम करना छोड़ दिया तो सुन हो गई थी। ये तलाक का नोटिस था। अभी वो हवास मुज्तमा करने की सही में लगी हुई थी कि इसके फ़ोन की घंटी बची। कल के लिए तुम्हारे पास टाइम है। अगर अपना फ़ैसला बदल लो तो मैं अपना फ़ैसला बदलने को तैयार हूँ। वो सर्द लहजे में इसे तनबीह कर रहा था और आवाज़ में आशनाई की रमक तक ना थी। अगर मैं ऐसा करने से इनकार कर दूँ तो? उसे अपनी आवाज़ खाई में से आती हुई महसूस हुई। वैसे मुझसे तुमसे इस हडर्मी की उम्मीद नहीं थी, वो ज़िद होके कह रहा था। ये तुम्हारे पास आखिरी मौका है। अगर अब भी तुमने मेरी बात नहीं मानी तो अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी। उसने कुछ और सुने बगैर कहा। पहली बात तो ये कि जब किसी के किरदार पर उंगली उठाई जाए और अगला बंदा मुज़ाहिमत करे तो ये बात ज़िद के ज़ेक़े में नहीं आती। और दूसरी बात ये कि मुझे किसी को कुछ यकीन दिलाने की ज़रूरत नहीं, मेरा अल्लाह सब जानता है। उसने मुस्तहकम लहजे में कह के फ़ोन बंद कर दिया और तने हुए तासुर चेहरे के साथ बाहर आ गई। अम्मी अभी तक सदमे से बाहर ना आई थी और फजर उनके गले लग के बुरी तरह बिलख रही थी। मुझे अब समझ आ गया है कि अक्सा ने सारिम से शादी क्यों की। उसने लगी बंदी के बजाय साफ साफ कहते हुए अपनी बात जारी रखी। वो किसी तरह अमल के करीब आना चाहती थी ताकि वो मुझसे बदला ले सके और अमल को भी ना शक हो कि वो तो अब शादीशुदा है और सारिम के साथ ये ड्रामा रचाया कि उससे मोहब्बत करती है। और जब शादी हो गई तो अमल को फ़ोन पे कहा कि जैसे तुम अपनी निशानी समझ के खुशगवारी में मुब्तला हो, वो हकीकतन सारिम का खून है। और अमल साहब में मर्दाना आना जागी और मुझे DNA टेस्ट का हुक्म सादिर कर दिया। मुझे उससे ये उम्मीद नहीं थी। अपने किरदार पे इतना बड़ा इल्ज़ाम कैसे बर्दाश्त करूं अम्मी? मैंने साफ इनकार कर दिया और आप बात तलाक तक पहुंच गई है। वो बात ख़त्म करके उठने लगी तो अम्मी जो इस वक्त किंग से बैठी थी एकदम होश में आई। तो इसमें हर्जी क्या है? करवा लो टेस्ट। किस इंतज़ार में हो आयत कि हज़रत ईसा जैसा कोई मौजा होगा और तुम्हारा बच्चा खुद गवाही देगा कि उसकी माँ पाकीज़ा है। अम्मी के गैर मुतवक्को जवाब ने इसे ठिठका दिया और वो पीछे मुड़ के हैरान से उन्हें देखने लगी। आखिर आपने भी तो उस कोता नज़र की तरह बात की। चलें फ़र्ज़ कर लें कि मैं आपकी बात मान के मैं ऐसा कर लेती हूँ, लेकिन क्या सारी ज़िंदगी हम एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल कर बात कर सकेंगे? क्या अब दोबारा ज़िंदगी में हमें एक दूसरे से पहले वाली मोहब्बत हो सकेगी?
جہاں اعتبار نہ ہو وہاں سے محبت ویسے بھی روٹ کر چلی جاتی ہے، اور جہاں عزت پہ داؤ پر لگی ہو وہاں کیسا رشتہ اور کیسا ساتھ۔ اس نے سب کچھ اپنے ہاتھوں سے تباہ کر دیا اور اب سوائے راگ کے کہیں کچھ بھی باقی نہیں رہا، کچھ بھی نہیں۔ ان کے پاس اس کی بات کا جواب نہیں تھا، اس لیے خاموش ہو گئی، تو وہ بھی خاموشی سے اٹھ کے آ گئی۔ کمرے میں آ کے اس نے اس سے منسوب ہر چیز کو اکٹھا کیا اور آگ لگا دی۔ اس نے حقیقتاً اس بات پہ قناعت کر لی تھی کہ اب وہ کبھی ایک نہ ہو سکیں گے۔ آگ آہستہ آہستہ بلند ہو رہی تھی اور ان شعلوں میں سب کچھ راکھ ہو گیا تھا، جس میں اس کا مان، محبت، اعتبار سب کچھ جل چکا تھا، اور وہ پتھر بنی اس راکھ کے ڈھیر کو دیکھ رہی تھی۔ I am holding the ash of burned dreams. Palms are trembling, lips are dry. Eyes have tears, voices sighed, and great years passed to hold this ash. No phoenix come, it remains the ash. اگلے دن امل گھر آیا اور گھر پر اس کے سوا کوئی نہیں تھا۔ جب اس نے دروازہ کھولا تو سامنے کھڑا تھا، بالکل خاموش، بڑی ہوئی شیپ، بال بکھرے ہوئے اور آنکھیں یوں سوجی ہوئی جیسے کل سے آنکھ لگا کے نہ دیکھی ہو۔ شکر ہے تم گھر پہ اکیلے ہو، میرے اندر کسی اور کا سامنا کرنے کی سخت نہیں تھی۔ وہ اسے آگاہ کر کے سینے پہ ہاتھ باندھ کے کھڑا رہا۔ وہ کچھ بھی کہے بغیر لوٹنے لگی تو اتنی صفاقی سے اس کی کلائی پکڑی کہ اس کی انگلیاں گوشت میں پیوست ہوتی ہوئی محسوس ہوئی، اور جو انگارے وہ گل کے گیا اس نے سارے جسمانی درد بھلا دیے، اور وہ وہیں دروازے کے سہارے بے جان سی بیٹھی اسے جاتا دیکھتی رہی، اور آنسو پتھر آنکھوں سے رینگ رینگ کر پہلو پہ گھوتے رہے۔ وہ معاف دماغ کے ساتھ سوچتی رہی کہ کیا وہ زندہ ہے، اور اگر زندہ ہے تو کیوں زندہ ہے۔ اتنا بڑا اندھیرا تو شاید قبر میں بھی نہ ہو، جو اس وقت ایک ناتمام کالی رات کی طرح اس میں گھر آیا تھا۔ تمام محسوسات ختم ہو چکے تھے اور صرف ایک احساس آسیب کی طرح اس کے ارد گرد منڈلا رہا تھا، ٹھکرائے جانے کا احساس۔ ہاں، جب اس نے آخری بار منہ سے طلاق نکالا تھا تو جیسے ایک دم سے اندھیرا چھا گیا تھا، اور بینائی ہونے کے باوجود وہ کچھ بھی دیکھنے سے قاصر تھی۔ اسے پوری طرح ٹھکرا دیا گیا تھا۔ آیت شہباز کو زندہ درگور کر دیا گیا تھا۔ اسے اس وقت اپنا آپ بہت چھوٹا اور ارد گرد کی چیزیں بہت لمبے قد کی دکھائی دے رہی تھی۔ سب مل کر اس کی پستی کا مذاق اڑا رہی تھی، اور وہ یوں گم سے کھڑی تھی جیسے مجرم کٹہرے میں سزا سنا دینے کے بعد اپنے انجام کے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ ایک بار کلاس میں سوال کے جواب نہ آنے پر اس کے سب کلاس فیلو اس پہ خوب ہنسے تھے، تو وہ تب بھی یوں ہی خاموش، لاچار اور ہراساں کھڑی تھی۔ پر آج زندگی نے اسے جس دوراہے پہ لا کھڑا کیا تھا، اس کے تمام جواب دم توڑ گئے تھے۔ ارے تم یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ امی اور آیت کہیں گئی ہوئی واپس آئیں تو اسے دروازے میں بے حال بیٹھے پایا تو دل کسی انہونی کے ڈر سے دہل گیا۔ دونوں نے اس کے بے جان سے وجود کو بیڈ پہ لٹا دیا اور جلدی سے ڈاکٹر کو فون کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ آیا تو چیک اپ کے بعد کہا کہ نروس بریک ڈاؤن ہو گیا ہے۔ تو امی جو اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کر رہی تھی تو پتہ چلنے کے بعد اتنی شدید ہوئی جیسے پتہ چل گیا ہو کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ تاکہ آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے۔ اللہ حافظ۔ سب اس کا پورا خیال رکھتے تھے اور دعائیں مانگتے تھے کہ اسے جلدی ہوش آ جائے۔ آخر ایک ہفتے بعد معجزہ ہوا اور وہ ہوش کی دنیا میں واپس آئی، مگر یہ ہوش میں آنا ایسا تھا جیسے کوئی خنجر لے کے پیچھے بھاگ رہا ہو اور آپ ٹھوکر لگ کے گرنے سے چند لمحے کے لیے بے ہوش ہو جائیں، لیکن جب ہوش میں آئے تو وہی بھیانک حقیقت خنجر لیے سر پہ کھڑی ہو۔ کبھی کبھی بیگانگی بھی ایک نعمت ہوتی ہے۔ وہ ہوش میں آنے کے بعد ہذیانی انداز میں چیخ رہی تھی اور اپنے بال نوچ رہی تھی۔ امی، ابو اور فجر سب اسے سنبھالنے کی صحیح ناکام کر رہے تھے، مگر وہ سنبھالے نہ سنبھل رہی تھی۔
सारी रात वो रोती सिसकती रही, मगर किसी के पास तसल्ली और तशफ़ी का एक लफ्ज़ भी ना था जो उसकी तकलीफ़ को थोड़ा कम कर सके। और वैसे भी सबको अंदाज़ा था कि उसके साथ क्या हुआ है। मुझे अपनी ज़िंदगी इस वक्त आंधी में उड़ते हुए शॉपर की सी लग रही है, जो बेसिम्त उड़ता फिरता है, और जब किसी बच्चे के हाथ लगता है तो वो कुछ देर खेल के उसे फिर उसी तूफान के सुपुर्द कर देता है। हाँ, या फिर चिड़िया के घोंसले से गिरने वाले उस तनके तिनके की तरह वो भी तो इधर उधर उड़ता फिरता है और आखिर किसी गुजरने वाले के पैरों के नीचे रोंदा जाता है। फजर अगले दिन इसके लिए खाना लेके गई तो वो बनू लाई हुई से बोल रही थी, तो वो एकदम घबरा गई और अम्मी को बुलाने दौड़ी, जो इस वक्त मुसल्ले पे बैठी रो रही थी। उसने उन्हें सब कुछ बता दिया। जब वो उसे सुनकर आ रही थी तो वो हवास बाख्ता सी उनके पास दौड़ी आई। बस कर दो आयत, खुद को क्यों इतनी अजियत दे रही हो? मेरी जान, खुद को क्यों इतना हकीर जान लिया? उसका चेहरा हाथों में लिए बेबसी से कह रही थी। उस शख्स ने मुझे छोड़कर उसी काबिल बना दिया है कि मैं सारी ज़िंदगी खुद को हकीर ही समझूं। मुझे हर जगह वो नज़र आता है। देखो, वो आईने में भी वही है। तमस्सुर के चेहरे पर ऐसे चिस्पा है जैसे नाक नक्शा। तुम कैसी आयत हो कि जिसे तावीज़ बना के रखने के बजाय आगे वो कुछ नहीं बोला था, खामोश हो गया था, मगर जब बोला तो ऐसा बोला जो मुझे कभी नहीं भूल सकता। हाँ, अभी तक याद है मुझे उसके अल्फाज, बिल्कुल उस कैदी की तरह जिसे खाने पीने से ज़्यादा अपना फांसी का वक्त याद होता हो। उसने बेतु मेरी रूह को तख्तेदार पे लटका दिया और इल्ज़ाम साबित हुए बगैर लेवर दबा दिया। वो धाड़े मार मार के रो रही थी, आखिर तक कि उनकी गोद में ही बेहोश हो गई। शाम के वक्त उसे होश आया तो वो कमज़ोर और नहीफ और सदियों की बीमार लग रही थी, मगर चेहरे पे कर्ब की जगह शांति फैली हुई थी। जैसे जब खाना बदोश अपने खैमे उखाड़ के ले जाते हैं तो उनके जाने के बाद मैदान खामोश और पुरसुकून दिखते हैं। कितने दिन गुजर चुके थे पर किसी ने ससुराल में से पलट कर खबर ना ली थी। शायद अमल ने बात को जिस रंग से पेश किया था तब आंखें रखते हुए भी नाबीना हो चुके थे, और इधर उसने और सब ने हालात से समझौता कर लिया और दानस्ता उससे कुछ भी पूछने से एतराज़ किया जाता था। कहते हैं कि कुदरत कभी खला नहीं रहने देती। अब इसे अपने बच्चे का सहारा मिल गया था तो बस उसी के ख्वाब बुनती रहती, लेकिन कभी कभी सीने में एक बेनाम सी टीस उठती और ना चाहते हुए भी आंसू इसका चेहरा तर कर जाते। मुझे अपने ज़ब्त पे नाज था, सरबसम रात ये क्या हुआ, मेरी आँख कैसे छलक गई, मुझे रंज है ये बुरा हुआ। मेरी ज़िंदगी के चिराग का ये मिजाज कुछ नया था, कभी रोशनी कभी तैरगी, न जला हुआ न बुझा हुआ। मुझे जो भी दुश्मन जहाँ मिला वही पुख्ता कार जफा मिला, न किसी की सर पे गलत पड़ी न किसी का तीर खता हुआ। मुझे आप क्यों न समझ सके, ज़रा अपने दिल से पूछिए, मेरी दास्ताने हयात का है वर्क खुला हुआ। हमें अपने घर से चले हुए सरेरा उम्र गुजर गई, कोई जुस्तजू का सिला मिला, न सफ़र का हक ही अदा हुआ। कुछ दिन बाद उड़ती उड़ती खबर मिली कि अक्सर घर से गायब हो गई है और सारिन की शेर ख्वार बच्ची भी अपने साथ ले गई है। हमें क्या पता था कि उस लड़की की क्या चाल है। खाला धाड़े मार मार के रो रही थी। इस मौके पे कोई पुरानी रंजिश पालने का कोई फ़ायदा ना था, सो उसने माँ को ज़बरदस्ती खाला के यहाँ भेज दिया था, और अब वो बहन करती हुई बहन को दिलासे दे रही थी, पर वो इस नाहक जुल्म पे चुप ही नहीं रह सक रही थी।
جب وہ بھی امی کے ساتھ وہاں گئی تو سالم سے نظریں ملنے پہ لگا جیسے وہ کچھ کہہ رہا تھا، تو اس نے خوفزدہ سا ہو کے آنکھیں نیچے کر لیں۔ کچھ دن بعد امی نے بڑی لجاجت سے کہا کہ وہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں، پر وہ ان کی باتوں پہ کوئی دھیان ہی نہیں دے رہی تھی۔ تم سے ایک بات کہوں؟ امی نے آخر جی کھڑا کے کہہ ہی دیا۔ اس نے الجھی ہوئی نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ اب تو اس حادثے کو کافی دن ہو گئے ہیں، اگر تم کہو تو کیا میں ہاں کر دوں؟ انہوں نے یہ کہہ کے اس کے سر پہ بم پھوڑ دیا اور وہ ہونک بن کے ان کا چہرہ دیکھتی رہی۔ کئی کل ارم سالم کی رضامندی سے تمہارا ہاتھ مانگ رہی تھی۔ امی نے لگی پٹی کے بغیر کہہ ہی دیا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ کسی تلخ تجربے کے بعد میں اسے دوبارہ دہرانے کی سکت رکھتی ہوں؟ اس نے بے یقینی سے ماں کو دیکھا۔ ہر کوئی ایک جیسا نہیں ہوتا۔ انہوں نے اپنے تیز کمزور سے احتجاج کیا۔ بہرحال ابھی عدت پوری نہیں ہوئی اور بچے کی پیدائش کے بعد ہی کوئی فیصلہ کروں گی۔ وہ یہ کہہ کر غصہ اور آنسو پیتی ہوئی چلی گئی اور وہ اپنی معصوم سے آیت کو جاتا دیکھتی رہی جسے اس پہاڑ سے حادثے نے بہت بڑا بنا دیا تھا۔ وہ بھی اندر آ کر بہت روئی، مگر ایک خیال بار بار ستاتا رہا تھا کہ آخر اقصیٰ کی کیا چال تھی جو اس نے ایسا کیا۔ اب تو راستہ بالکل صاف تھا کہ وہ اور عمل ایک ہو سکتے تھے۔ پھر آخر اس معصوم سی بچی کو باپ سے جدا کرنے کا کیا تک تھا؟ ویورز، دیارِ دشت دریا کی ایپیسوڈ 4 یہاں پر اینڈ ہوتی ہے۔ ناول بہت سیڈ ہو گیا ہے اور میں بھی پڑھتے ہوئے سیڈ ہو گئی ہوں۔ نیو ایپیسوڈ جلد دی جائے گی، چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔